अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कौमी बचत के साथ साथ मेरी कोशिश है कि पे एंड पेंशन के हवाले से भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहूँ। काफ़ी सारे हमारे जो पेंशनर हजरात हैं वो कौमी बचत में भी इन्वेस्ट करते हैं और उनकी यहाँ पे दिलचस्पी होती है। मैंने एक वीडियो शेयर की थी, उसके ऊपर मैंने सजेशन मांगी थी, तो काफ़ी सारे लोगों ने ये कहा कि पेंशन के हवाले से यानी पे एंड पेंशन के हवाले से भी हमें इन्फॉर्मेशन दी जाए। तो यहाँ पे मैं कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाह रहा हूँ। फैमिली पेंशन के हवाले से लोगों के सवालात आते हैं। फिर यहाँ पे जो अभी नए रूल्स हैं उनका इम्प्लीमेंट कब से होगा, और फिर इसके साथ साथ कुछ इदारों की निजकारी हो चुकी है आज, जो बाकायदा इसके ऊपर सदर पाकिस्तान की तरफ से भी मंजूरी मिल चुकी है। तो वो भी आप लोगों को बताने हैं कि कौन-कौन से इदारे हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आएगी। इन्फॉर्मेशन पसंद आने का मकसद ये है कि मैं जो कोशिश करता हूँ ये आपको पसंद आएगी। बाकी न्यूज़ तो डेफ़िनेटली ये बैड न्यूज़ होती है जब भी कोई इदारा प्राइवेट किया जाता है। तो अगर आप मेरी इस कोशिश से मुतफ़िक हों या पसंद करें तो वीडियो को लाइक कर दें, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। आने वाली वीडियोज़ में पे एंड पेंशन के हवाले से स्पेशल मैं रिसर्च करके जो भी ताज़ा तरीन अपडेट्स होंगी वो शेयर करता रहूँगा। तो चलते हैं, सबसे पहले जो वीडियो का हमारा मेन टॉपिक है जी, जो पे एंड पेंशन के हवाले से नए रूल्स हैं। पहली बात तो ये है कि जितने भी पुराने पेंशनर्स हैं जो पहले से पेंशन ले रहे हैं, उनके लिए नए रूल्स कुछ भी नहीं है, उनको सोचने की भी ज़रूरत नहीं है। उनको ये इस बात से जो है इस्तिस्ना है कि वो उनसे ये नए रूल्स जो हैं उनके ऊपर लागू किए जाएंगे। एक चीज़ ये याद रखें। बाकी जो पे के हवाले से है, जो अभी इदारे प्राइवेट किए जा रहे हैं, डेफिनेटली जितने भी उसमें मुलाजमीन काम कर रहे हैं, या तो उनको रिटायरमेंट लेने का कहा जाएगा गोल्डन हैंडशेक्स के ज़रिए, या फिर उनको कहेंगे कि आप इस इदारे के साथ कॉन्ट्रैक्ट बेस पे या जैसे उनकी मर्ज़ी होगी उसके मुताबिक आप कंटिन्यू करना चाहें तो कर सकते हैं। हम आपको इतना बेनिफिट दे रहे हैं, अल्लाह ला खैर सल्ला वसलाम करके उनको चलता बनाएंगे। सरकारी जो हमारी हुकूमत है वो अल्लाह हाफ़िज़ करेगी। ये हुकूमत कुछ लोगों को बुरा लग सकता है। ये हुकूमत स्पेशली आईएमएफ ने, हम तो सोचते हैं ना कि ये पीटीआई, ये नून, ये फ़लाँ हुकूमत, फ़लाँ-फ़लाँ, एक जो न्यूट्रल चीज़ है, आईएमएफ के कहने पे बैठी हुई है, और इसमें जितने भी हमारे जो इदारों के सरबराह वो सारे इसमें शामिल हैं। ओवरऑल अब पाकिस्तान जो फाइनेंशियली तौर पे है वो नील हो चुका है। अगर आपको जो आप स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की वेबसाइट पे एसेट्स देखते हैं, वो एसेट्स पाकिस्तान की आवाम के हैं जो बैंकों में पड़े हैं या आपकी जैसे सेविंग्स में पड़े हैं, वो आप लोगों को शो करते हैं। पाकिस्तान के पास जस्ट इस वक्त 2 से 3 बिलियन डॉलर जो हैं वो हैं, और वो भी मांगे तांगे के, यूएई के या सऊदी के या चाइना के, इस तरह के इनके पास 3-4 अरब हो सकते हैं। इसके अलावा जितने भी ये एसेट शो करते हैं वो सारे प्राइवेट बैंकों की मलकियत है, अवाम की, आपके और मेरे पैसे जो बैंक में पड़े हैं वही ये शो करके आगे जो हैं वो चौड़े होते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान जो है फाइनेंशियली तौर पे ख़त्म हो चुका है, और अब आईएमएफ के रहमो करम पे है, जिसमें हो सकता है कि हमारे इदारे भी मजबूर हों उनकी बात मानने के लिए। तो खैर आइन तो जो है, आइन अगर मजबूर भी हों तो आइन को फॉलो करना चाहिए। इसलिए कहीं ना कहीं इस वक्त बदमाशी तो हो रही है। तो यहाँ पे अब ये जितने भी हुकूमतें हैं, चाहे प्राइवेट, इसमें अब देखें, ये अबूरी हुकूमत है, केयर टेकर हुकूमत, 90 डेज़ के बाद ये इलीगल है। ये ज़बरदस्ती बैठे हुए हैं, बदमाशी से इस मुल्क के ऊपर काबिज़ हैं, और इसके पीछे आईएमएफ जो है इनसे सारे काम करवा रही है। पे एंड पेंशन के हवाले से जितने रूल्स हैं ये इम्प्लीमेंट करके जाएंगे, अदरवाइज़ ये इलेक्शन नहीं कराएंगे। हम शायद सोच रहे होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया, कि हो सकता है कि ये किसी पार्टी को टारगेट कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये अपने मकासद हासिल करके फिर ये इलेक्शन कराएंगे। दूसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे जो फैमिली पेंशन के हवाले से लोग पूछते हैं, फैमिली पेंशन जो है दोस्तों, इसके नए रूल्स नए लोगों के लिए होंगे। जो पुराने लोग हैं जिनकी पहले फैमिली पेंशन चल रही हैं, उनको कोई असर नहीं पड़ेगा। अब यहाँ पे जो पे एंड पेंशन के हवाले से आगे थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ, जो इदारे निजकारी के लिए यहाँ पे जो फाइनल हो चुके हैं आज, जो उनकी जो अब मंजूरी हो चुकी है, सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब, ये भी एक नाजायज़ सदर हैं। जैसे वज़ीर आज़म नाजायज़ है, उसी तरह ये सदर पाकिस्तान जो हैं ये भी नाजायज़ हैं। तो यहाँ पे इन्होंने जनाब आर्डर कर दिया है कि ये जो इदारे हैं ये अब प्राइवेट होंगे, और इनका जो है खुद मुख्तारी का निज़ाम, यानी ये खुद अपने आप जो है इसको यानी कंटिन्यू करेंगे। जो भी करें, ये मुलाजमीन को निकालें रखें, ये जो भर्तियाँ होंगी आइंदा वो कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट पर होंगी, यानी हुकूमत इसकी सरपरस्ती नहीं करेगी। अच्छा, अब इसमें इदारे हैं जी, रेडियो पाकिस्तान,
NHA, شپنگ کارپوریشن اور اس میں محکمہ ڈاک ہے۔ تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان اداروں میں ریڈیو پاکستان، NHA، پاکستان نیشنل شپنگ کارپوریشن، اور اس کے علاوہ جو پوسٹل سروسز ہیں یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھیں کہ پاکستان میں کتنے اس وقت جو کمپنیاں کام کر رہی ہیں، پرائیویٹ ہیں، جو ہماری ڈاکس لے کے جاتی ہیں، ہماری جو کارگوز کرتی ہیں، کتنا ان کو فائدہ ہے۔ صرف اور صرف پاکستان پوسٹ کیوں جو ہے اس وقت خسارے میں جا رہا ہے، اس کے اوپر بھی سوچنے کا، اور آنے والے ٹائم پہ آپ کو اور بھی کافی سارا یہاں پہ مٹیریل جو ہے وہ ملے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہاں پہ انہوں نے باقاعدہ ایک منسٹری بنائی ہوئی ہے، منسٹری آف پرائیویٹائزیشن، یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کمیشن ہے۔ اچھا، اس میں آپ کو جو ہے آن گوئنگ پرائیویٹائزیشن پروگرام کے تحت آپ یہ جان لیں کہ کون کون سے ادارے آپ کے جو ہیں یہاں پہ لسٹڈ ہیں۔ اچھا، اس میں ضروری نہیں میں آپ کو جو پرسنل ایکسپیرینس اپنا دوں وہ بھی شیئر کرتا ہوں، ضروری نہیں آپ اسے ایگری کریں، کسی کو برا بھی لگ سکتا ہے، لیکن میں اپنا ایکسپیرینس جو مجھے ذاتی طور پہ پتہ ہے میں اپنا ایکسپیرینس شو کروں گا۔ یہ یہاں پہ دیکھیں، جتنے بھی یہ سیکٹر، پرائیویٹ سیکٹر ہیں، جو کمپنیز ہیں، ان کو یہ ختم کرنے کے لیے جو انہوں نے سسٹم ایک بنایا ہوا ہے۔ آگے جو میں بات کر رہا تھا کمپنیز کے حوالے سے کہ یہ لاس میں کیوں جاتے ہیں، یہ ادارے جو ہمارے ہیں یہ لاس میں کیوں جاتے ہیں، تو میں ایک آپ کو چھوٹی سی مثال دوں کہ 2004-05 میں ہم لوگ کام کر رہے تھے PFوا میں، پاکستان آرڈیننس فیکٹریز میں، ٹھیک ہے۔ تو وہاں پہ جو چیئرمین صاحب تھے وہ میجر جنرل عبدالقیوم صاحب تھے، اور وہاں سے وہ ریٹائر ہوئے۔ ہم اس وقت 16-17 سال کی عمر میں جناب وہاں پہ جا کے بھرتی ہوئے تھے۔ تو یہ اس وقت بندہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ یار کیا بات ہے جناب، یونیفارم پہنی جس نے لگائی اس کے مزے ہی مزے۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھتے دیکھتے وہاں سے جنرل صاحب جو ہیں وہ ریٹائر ہوتے ہیں، جو عبدالقیوم صاحب ہیں، وہ ریٹائر ہونے کے بعد چلے جاتے ہیں اسٹیل مل آف پاکستان کراچی، وہاں پہ وہ ڈائریکٹ جو ہیں وہاں پہ چیئرمین بنتے ہیں۔ اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ان لوگوں کا کیا کام ہے، سول اداروں میں ان کا کیا کام ہے، ان کو گھسیڑتا کون ہے، یہ سمجھ نہیں آتی۔ حالانکہ اتنے بریلینٹ مائنڈ جو ہیں وہ ایجوکیشن حاصل کر کے PhDs کر کے پاکستان میں بیٹھے ہیں، ان لوگوں کا حق نہیں ہے ایک FSC پاس بندے کا ایک ادارے سے ریٹائر ہونے کے بعد دوسرے ادارے میں جانے کے لیے کوئی پوچھنے والا نہیں، اس کے اوپر کسی کا کوئی پوچھنے کا بھی حق نہیں ہے اس پاکستان میں۔ تو یہ اصل جو چیزیں ہیں، پاکستان کے ادارے جو کھائے گئے ہیں یہ سب نے مل جل کے کھائے ہیں، حکمرانوں نے، بیوروکریسی نے، سب نے مل کے کھائے ہیں، یہ ایک دوسرے کے سہولت کار ہیں، اور آنے والے ٹائم پہ آپ کو پاکستان کی بھی یہ نیلامی کر کے دیں گے، کوئی ادارہ انہوں نے نہیں چھوڑنا۔ تو یہاں پہ جو میرا اپنا پرسنل ایکسپیرینس ہے ایز اے بزنس مین، میرا جو ایکسپیرینس ہے پاکستان میں آنے والے ٹائم پہ جس کے پاس بھی 2-3 کروڑ روپے ہوں گے وہ چاہے گا کہ پاکستان سے کسی نہ کسی طرح نکل جائے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو یہاں پہ بجلی، گیس اور جو دیگر ضروریات زندگی اتنی مہنگی ملنے والی ہیں کہ آپ کی سوچ سے زیادہ، اور پھر دوسرا یہ ہے کہ یہاں پہ جو رولز آف یعنی آپ کے پاس یعنی رول آف لا ہے یہاں پہ یہ بالکل زیرو ہے۔ پولیس کی حالات دیکھیں اور باقی جو سیکیورٹیز کے ادارے ہیں پاکستان میں نا، ایون کہ میں اپنے بچے کو اگر سکول میں کسی پرائیویٹ سکول میں اگر جا کے کہتا ہوں کہ ایجوکیشن اس کی ہونی چاہیے، تو ایک بچے کی فیس 5,000 سے سٹارٹ ہو رہی ہے۔ اب جس بندے کے 2 بچے ہیں وہ بندہ میرا نہیں خیال کہ پرائیویٹ سکول افورڈ کر سکتا ہے، اور سرکاری سکولوں کی آپ حالت دیکھ سکتے ہیں، جو ایجوکیشن لیول ہے وہ دیکھ سکتے ہیں۔ پہلے بہت بہتر تھا، ہم لوگوں نے بھی سرکاری سکول سے پڑھا، لیکن اس کو دیکھتے ہوئے یہاں پہ اب جو ہے تعلیم جو ہے بہت کمزور ہو چکی ہے۔ تو بہرحال یہ کافی ساری انفارمیشن تھی میرے پاس، تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اس سے ضروری نہیں ہے کہ آپ ایگری کریں۔ تو اگلی انشاءاللہ ویڈیو میں مزید انفارمیشن کے ساتھ حاضر ہوں گے، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔